अंदर आ जाओ, मेरे साथ सारे आ जाओ। ये गाड़ी है, ये बच्चों की गाड़ी, ये बच्चे की हरामजादे की। ये बच्चे हरामजादे I'm not still with her. शौक पूरा कर रहे हो। किसको पकड़ो? नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। मुझे छोड़ो ना यार। ये आपने कर लिया है। बड़ा गंदा मुंडा है। आपने करे सबको बैठे भी शौक कर। अब तो इसमें गोली मारी मारते। अब इसमें गोली मारी मारते। इससे भी खाली इससे भी केस मार कर दो। तो कैसे गोली मारी? ठीक है ना। मैं तो कुछ मार नहीं करता। मैं ये लोग लड़की को मारी मारी मैं मार रहा है। मैं मुझे आप तो क्या हुआ आपको? मैडम फोन कर एंड चुका इन्होंने आई एस है बुला लूं जब के मेरा फोन चुके जल्दी कर दलिए सुना मैं तड़ा लानी है गाड़ी फैशन होने लानी है एक सेकंड मुझे जल्दी से बिलाल साहब का घर का नंबर बुलाएं उन्हें इमरान को बोले मैडम को बोले फोन उठाए जल्दी से मेरा फोन उठाओ मैं किसी प्रॉब्लम में हूँ जल्दी से फोन उठाओ मर जाओ आमना बाजी के साथ कौन सा गार्ड है उस्मान भाई है ये सारा कपड़ा बाहर रखो डाले में आग लगाऊंगी उठाओ सारे जूते जा सो जा इस गार्ड इसको हाथ लगाओ जरा ये सोएगी आपके साथ जरा हाथ लगाओ जरा टच करके तेरा सामान जबरदस्ती आता था लगाओ मैं तो कह रही हूं हाथ लगाओ उसको हाथ हाँ पागल तेरी माला चलिए तेरे पे शराब लगानी है कितने हाथ लगाओगे नहीं वो कहती है ना सामान जबरदस्ती मैं गार्ड में हाथ ला लान दे दिए खोल दरवाजा खोल रखो तुमने शर्म करनी किसी की लास्ट टाइम मैं आपको आंटी तुम 40 साल की औरत हो तुम पागल तो मुझे आंटी कह रही है तुमसे 6 साल बड़ी मैं आपको कह रही हूँ मेरी मैं आज सोती थी उस्मान के साथ क्या करती थी ये बता दो हाँ
सच बता दो। तुम उस्मान के साथ बता दो बेटा क्या करती थी? मैं चली जाऊंगी। मैं तुम्हें फिर भी बेटा कह रही हूँ, क्या करती थी? सोती थी। करती थी ना। जी उज़मा खान बताइएगा, चेयरमैन बैरियर टाउन मलिक रियाज का कहना है कि उस्मान मलिक उनका कुछ नहीं लगता, तो आप उन पे प्रोपेगेंडा कर रही हैं, कितनी अब आपका मौक़िफ़ क्या है इस पे? मेरा जो झगड़ा है वो मलिक रियाज से है ही नहीं, ठीक है। मैंने उनका नाम लेके उन्हें भी अपील की है कि उनके घर की औरतों ने जो मेरे साथ ज्यादती की है, मुझे उनका इंसाफ उनसे भी चाहिए। और उन्होंने जो लिखा है कि उस्मान उनका कुछ नहीं लगता, वो उनकी साली का बेटा है, आलिया मलिक का। थैंक यू जी। आप बताइएगा आपका नाम क्या है और क्या इंसिडेंट हुआ था और कितने दिन पुरानी बात है? मेरा नाम उज़मा खान है और जो ये वाक़या है वो चांद रात को हुआ है। मैं इत्काफ पर बैठी हुई थी, 10:30 बजे के करीब मेरी बहन ने दरवाज़ा नॉक किया और मैं इत्काफ से बाहर निकली और मैं जब बाहर आके बैठी तो उस्मान बैठा हुआ था। तो मैंने कहा तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो कह रहे मैं तुम्हें इत्काफ की मुबारकबाद देने आया हूँ। मैंने कहा मैं चेंज करके मैं तो जा रही हूँ अपनी दोस्त की तरफ, उसने इसकी मुझे दावत दी हुई है इत्काफ की। कहते 5 मिनट बैठ जाओ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैं 5 मिनट बैठी हूँ तो एकदम से ये गार्ड्स गेट पे लांग के अंदर आए हैं, दरवाज़ा तोड़ा है, इनकी औरतों ने हम पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया है। उसके बाद इन्होंने शीशे चलाने शुरू कर दिए, मारना शुरू कर दिया। मतलब ये कहाँ का इंसाफ है, मुझे बताएं। आपने वीडियोस देखी होंगी कि इन्होंने क्या क्या किया है हमारे साथ। गार्ड्स को कहा इन लड़कियों को हाथ लगाओ, इन्हें कमरे में लेकर जाओ। वो उस्मान का आपके साथ क्या राब्ता था, कितने अरसे से राब्ता था और वो कौन है? क्या मलिक रियाज इनके क्या लगते हैं? उस्मान की मैं बात नहीं करना चाहती। तो उस्मान मलिक रिश्तेदार है मलिक रियाज का, जो उनकी साली का बेटा है। उनकी साली का बेटा है। तो क्या वजह बनी, उन्होंने आप पर तशद्दुद किया, तोड़ फोड़ किया के? पता नहीं, ये तो वो जवाब दें उन्होंने क्यों किया इस तरह मेरे साथ। उन्होंने क्या एलिगेशन लगाया? मुझे पूरी दुनिया में जो जलालत मिली है और जो जलील किया गया है, ये तो उनसे पूछे उन्होंने क्यों किया मेरे साथ। आपका ताल्लुक कब से था उस्मान का? मेरी दोस्ती थी 2 साल से। ठीक है, तो वो जो कह रहे हैं कि आप सोए हैं नहीं सोए, इसकी में कितनी हकीकत है? आपने वीडियो देखी है क्या? मुझे सोते हुए पकड़ लिया उन्होंने, क्या करते हुए पकड़ लिया? जो उन्होंने इस तरह मुझे बार बार मेरे मुंह के पास आके कह रही है तुम सोई हो, तुम सोई हो, तुम सोई हो। अब आप किस इंसाफ का मुतालबा करती हैं? मैं यहाँ की पुलिस, यहाँ की गवर्नमेंट, यहाँ की आर्मी से अपील करती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए। जो मुझे बदनामी मिली है इस पूरी दुनिया में, उसके लिए मुझे इंसाफ चाहिए। FIR नहीं हुई अभी तक? हम पुलिस स्टेशन के बाहर खड़े हैं, पिछले 3 घंटे हो गए हैं, कोई भी हमारी FIR नहीं लिख रहा। जी थैंक यू।
ابھی میں نے آمنہ ملک کی ویڈیو دیکھی ہے. ان کو بس میں یہ کہوں گی یہ دیکھیں, شرم کریے, کچھ شرم کریں. اللہ بھی ہے, اگر کسی کا ڈر نہیں ہے اللہ کا ڈر رکھے, خوف رکھے. اللہ ہے, اللہ ہم سب کے ساتھ ہے. آپ کیسے کہہ سکتی ہیں حسان اور ہما کا ریلیشن شپ, ایسی باتیں کر سکتے ہیں؟ اللہ سے آپ ڈرنا شروع کر دیں پلیز, یہ میں آپ سے کہوں گی. اور آمنہ کی جو ویڈیو ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی وہ کیا کہہ رہی ہے, اور جو ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اور جو سب کچھ ہوا ہے, مارا ہے ہمیں, اتنا سب کچھ کیا آپ نے, کہ اس کے بعد آپ یہ ویڈیو بنا کہتی ہے ایسے کیا ہے ویسے کیسے. آپ ایسے حسان نیازی کا آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ حسان کو میں نے میسج کیا تھا, میرے پاس چیٹ ہے جو آئی فون میں ہے, اور اس کے ساتھ ڈیٹ بھی آئے گی. اور جو میں نے حسان کو میسج لکھا تھا, ڈیٹیلس میں نہیں دیکھی حسان سے میری کوئی ڈیٹیل میں بات چیت, اگر میرا مطلب کچھ ہوتا, کوئی تصویر کچھ دکھاتے. اب تو مجھے سمجھ نہیں, ان کی باتوں پہ ہنسی آ رہی ہے. آمنہ ملک کے بیان میں کتنی حقیقت ہے؟ یہ ویڈیو میں سب دیکھ سکتے ہیں جو ہماری ویڈیوز ہیں, اور یہ آمنہ جو صوفے پہ آرام سے بیٹھ کے خوش ہیں, اپنی فیملی میں سب بیٹھے ہوئے ہیں. اور جو بندی کہہ رہی ہے کہ عثمان ملک اور ریاض ملک کا کچھ ہے نہیں, اب وہ خاندان ایک دوسرے سے الگ ہو گئے, مطلب کہ وہ ریلیشن ہی نہیں مانتے کہ ان کا کیا ہے آپس میں, عثمان ریاض ملک کا کیا لگتا ہے. اور آمنہ نے جو ویڈیو بنائی ہے وہ جھوٹی ہے, بہت زیادہ جھوٹ بول رہی ہیں. اور میں آپ سب سے ونتی کرتی ہوں, جو آپ سب نے دیکھا ہے, جو ہمارے ساتھ ظلم کیا گیا ہے, ہمیں مارا گیا ہے, ہمارے گھر جیسے لوگ آئے ہیں, سب کو پتا ہے. آئی تھنک اس ویڈیو کے بعد تو کچھ بھی کہنا اور کوئی بھی بات کرنا میرے لیے نہیں ہے. آمنہ کو بس میں یہ کہوں گی, ان کی فیملی کو, وہ اپنے لوگوں کو نہیں پہچان رہی ہیں, کسی کو نہیں. میں بس بہت کچھ نہیں کہنا چاہتی ہوں. السلام علیکم, میرا نام آمنہ عثمان ہے. یہ جو صبح سے اسپیٹ چل رہا ہے ٹویٹر پہ اور سوشل میڈیا میں, پوری یہ جو پورا عظمیٰ خان کا ٹرینڈ کر رہی ہے, اس کیس کے حوالے سے میں 2-3 باتیں کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں. سب سے پہلے تو میں کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں کہ عثمان ملک, مائی ہسبینڈ, ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود ملک ریاض حسین. ہی از ناٹ اے پارٹ آف ہز امیجیٹ فیملی. یہ سب سے پہلے میں کلیئر کرنا چاہتی ہوں. جو ان کو, یہ صرف ملک ریاض کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. حسان, دس از اے پرسنل اسپیٹ بٹوین حسان خان نیازی اینڈ ملک ریاض حسین, وچ حسان خان نیازی از ٹرائنگ ٹو جسٹ لٹرلی گیٹ منی آؤٹ آف اٹ. وہ صرف پیسے لینے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں. انہوں نے ہمیں اپروچ بھی کیا کہ وہ لڑکیوں کو پیسے دے دیں تو یہ سارا معاملہ بند ہو جائے گا, وچ وی ریفیوزڈ کیونکہ ہم حق پہ ہیں. سیکنڈلی, یہ جو بات ہوئی ہے کہ میں نے کسی کے گھر کے اندر بارج ان کی ہے اور جس طرح میں نے ریئیکٹ کیا ہے, this was not their house, this was my husband's other house which I followed him to. So basically یہ میرے ہسبینڈ کا دوسرا گھر تھا جہاں پہ گھسنے کا میرا ہر حق ہے. یہ ان لڑکیوں کا گھر نہیں تھا. میری 13 سال کی شادی شدہ زندگی کو بچانے کے لیے میں نے اس لڑکی کو ریپیٹڈ وارننگز دی تھیں. This was not the first time that I approached her. اس سے پہلے میں نے ریپیٹڈ وارننگز دی تھی. میرا ایک 11 سال کا بچہ ہے. I'm sure جن سب کی اولادیں ہیں اور جو عورتیں اس سب سے گزر رہی ہیں, they can completely understand what a wife goes through and how hard she tries to go till the last point to save her marriage. But I know میرے ہسبینڈ کی سب سے بڑی غلطی ہے. I know he is the person who's to be blamed the most. اس کو تو میں نے چھوڑ دیا ہے. بات یہ ہے کہ یہ جب وہاں پہ میں ان کو فالو کر کے پہنچی تو یہ کہہ رہی تھی جی ہم اعتکاف سے اٹھی ہیں. یہ کون سا اعتکاف ہے جس پہ 3 دن لگاتار یہ میرے ہسبینڈ کو رات کو ملتی رہی ہیں, لگاتار, میرے پاس پروف ہے. یہ اعتکاف پہ بیٹھی, 10:30 بجے اعتکاف سے اٹھی ہیں, 11:30 بجے وہاں پہ کوکین کی لائنیں اور شراب ہو رہی تھی. آپ نے اگر ویڈیو دیکھی ہے تو آپ سب نے, جو کہ وائرل ہو ہی چکی ہے, آپ سب نے دیکھا ہوگا کہ ان کے اوپر کوئی کیروسین آئل نہیں گر رہا. یہ وہی شراب گرائی ہے ان کے اوپر جو یہ شراب بیٹھ کر پی رہی تھی. حسان خان نیازی is doing all this just because he has an illicit relationship with Huma Khan, who is the sister of Uzma Khan. صرف اپنی گرل فرینڈ کو بچانے کے لیے اور خوش رکھنے کے لیے اور صرف ان کے لیے کچھ پیسے بنانے کے لیے یہ پورا پبلسٹی اسٹنٹ ہے. میں صرف آپ لوگوں کو یہ کلیریفائی کرنا چاہتی ہوں کہ ان کا ملک ریاض سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. I literally fail to understand how any one of you, how all of you people can even side with her. جس حالت میں نے عظمیٰ خان کو پکڑا تھا, ریپیٹڈ وارننگ کے باوجود, کوئی عورت میری جگہ ہوتی تو اس سے زیادہ تباہی کرتی, اس سے بھی زیادہ تباہی کرتی. I literally fail to understand. Everybody knows their reputation. Everybody knows what home wreckers they are. How can you even side with such women? They're home wreckers.
3-4 दफा वार्निंग्स देने के बावजूद चौथी पांचवी दफा मैंने ये एक्शन लिया है. इस हालत में पकड़ता, कोई भी ये एक्शन लेता. आई जस्ट वांट